बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम। इन्फो टीवी में खुश आमदीद। आज 28 मई 2023 बरोज़ इतवार 8 ज़िलक़अदा बमताबिक 1444 हिजरी सऊदी अरब की ताज़ा तरीन खबरों के साथ मैं हूँ वसीम। सऊदी अरब की हर लम्हा बदलती हुई सूरत हाल, बदलते हुए कानून और ताज़ा तरीन खबरों के लिए इन्फो टीवी को सब्सक्राइब करें। आज के न्यूज़ बुलेटिन को मुकम्मल देखिएगा। आज शुरू करेंगे पहली खबर के साथ। जालसाजों और फर्जी इश्तहारात से होशियार रहें, जवाज़ात का इंतबाह। सऊदी महकमा पासपोर्ट एंड इमिग्रेशन जवाज़ात ने खबरदार किया है कि जालसाजों से होशियार रहें। किसी भी किस्म की मालूमात के लिए जवाज़ात के सरकारी अकाउंट से रजू किया जाए। सरकारी खबरसां एजेंसी SPA के मुताबिक जवाज़ात की जानिब से इंतबाही पैगाम में कहा गया है कि इदारे के हवाले से मालूमात या खबरों के हसूल के लिए किसी गैर सरकारी इदारे से रजू ना करें। बयान में कहा गया ऐसे फर्जी इदारों के इश्तहारात पर भी तवज्जो ना दें जिनमें सर्विस फराहमी के इश्तहारात वगैरह के जरिए अपनी खिदमात पेश करने का दावा किया जाता है। जवाज़ात की जानब से इस बात की भी वजाहत की गई है कि इदारे का व्हाट्सएप पर किसी किस्म का कोई अकाउंट या राब्ते का जरिया नहीं है। आज सूरज खाना काबा के ऐन ऊपर होगा। जद्दा में फल्कियाती कमेटी का कहना है कि इतवार 28 मई को सूरज खाना काबा के ऐन ऊपर होगा। आजल न्यूज़ के मुताबिक जद्दा की फल्कियाती कमेटी की जानब से बताया गया कि निज़ाम शमसी के मुताले से पता चला कि आज दोपहर 12:18 पर सूरज काबा के ऐन ऊपर होगा। फल्कियाती कमेटी के बयान में कहा गया कि फल्कियाती हिसाब के मुताबिक सूरज खाना काबा के ऊपर 90 डिग्री के जाविये पर होगा, जिससे काबे का दाया ज़ाहिर नहीं होगा। उस वक़्त खिते इस्तवार पर खाना काबा की सीमत का तयन बआसानी किया जा सकेगा। याद रहे कि कदीम ज़माने के लोग इसी सादा तरीके से किबले का रुख मुतय्यन किया करते थे। ये तरीक़ाकार नतीजे के एतबार से जदीद टेक्नोलॉजी से कम नहीं है। जद्दा एयरपोर्ट से हज ऑपरेशन का आगाज़, आज़मीन के पहले काफ़िले का खैर मकदम। सऊदी अरब में जद्दा से भी हज ऑपरेशन का बाकायदा आगाज़ हो गया। नाइजीरिया से पहली हज परवाज़ हफ्ता को जद्दा के किंग अब्दुल अजीज़ इंटरनेशनल एयरपोर्ट के हज टर्मिनल पहुंची है। सरकारी खबरसां एजेंसी SPA के मुताबिक महकमा पासपोर्ट एंड इमिग्रेशन के अलावा दीगर इदारों के एहलकारों ने आज़मीन हज के पहले काफ़िले का इस्तकबाल किया। महकमा पासपोर्ट एंड इमिग्रेशन की जानब से जद्दा के हज टर्मिनल पर आज़मीन के इस्तकबाल की तमाम तर तैयारियों के मुकम्मल करने का ऐलान किया गया था। जवाज़ात का कहना था कि हज टर्मिनल पर आज़मीन की सहूलत के लिए मुख्तलिफ ज़ुबानों से वाकफियत रखने वाले एहलकारों को तैनात किया गया है ताकि आज़मीन को किसी दुश्वारी का सामना न करना पड़े। जवाज़ात के ज़िम्मेदारान का कहना था कि हज टर्मिनल पर आला तरबियत याफ्ता अमला जो है वो तैनात किया गया है। जदीद कंप्यूटर्स और डिवाइसेस लगाई गई हैं ताकि आज़मीन को इमिग्रेशन की जो कार्रवाई है उसमें किसी किस्म की ताख़ीर का सामना न करना पड़े। 60 परवाज़ों से 16,000 से ज़्यादा पाकिस्तानी आज़मीन भी पहुँच गए मदीना मुनव्वरा। डायरेक्टर हज मदीना मुनव्वरा ने कहा 6 दिनों में 60 परवाज़ों के ज़रिए 16,000 से ज़्यादा पाकिस्तानी आज़मीन मदीना मुनव्वरा पहुँचे हैं। तफसीलात के मुताबिक हज अपडेट के हवाले से जारी अदाद-ओ-शुमार के जो है उससे पता चला है कि मज़ीद 11 परवाज़ों से 3,000 आज़मीन हज मदीना मुनव्वरा पहुँचेंगे। डायरेक्टर हज ज़ियाउर रहमान मदीना मुनव्वरा ने कहा कि पाकिस्तानी आज़मीन हज को मदीना मुनव्वरा में 33 मुख्तलिफ होटलों में ठहराया गया है। उन्होंने कहा पाकिस्तानी आज़मीन कराम को मस्जिद नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के नज़दीक 3, 4 और 5 स्टार होटल्स में ठहराया गया है। मज़ीद आने वाले आज़मीन को मस्जिद नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से नज़दीक रहायशें फ़राहम करने की कोशिश की जा रही है। जबकि आज़मीन हज को 9 फूड केटरिंग कंपनी है उसके ज़रिए 3 वक्त खाना रहायश गाहों में फ़राहम किया जा रहा है। मदीना मुनव्वरा पहुँचने वाले आज़मीन 8 दिन क़याम के बाद मक्का मुकर्रमा के लिए रवाना हो जाएंगे। दूसरी तरफ सऊदी अरब ने आज़मीन हज को ज़्यादा रकम और कीमती अशिया साथ ना लाने का मशवरा दिया। अरब मीडिया के मुताबिक आज़मीन हज को ताकीद की गई है कि 60,000 रियाल से ज़्यादा की रकम एयरपोर्ट पर ज़ाहिर करें। उसमें गैर मुल्की करेंसी, तोहाइफ, आलात, ज़ेवरात और कीमती अशिया भी शामिल हैं। इस हवाले से वज़ारत हज और उम्रा ने बैरून मुल्क से आने वाले आज़मीन पर जोर दिया कि वह हज के लिए सऊदी अरब पहुँचने पर अपनी 60,000 ज़्यादा से जो रियाल है उसकी मालियत की करेंसी, ज़ेवरात और दीगर कीमती अशिया एयरपोर्ट पर ज़रूर ज़ाहिर करें। यह मशवरा इसलिए दिया गया है कि इस साल हज का इरादा करने वाले आज़मीन की तादाद कोरोना से पहले वाली सतह पर आने वाली है। अलबाहा के इलाके में माहौलियात, पानी और ज़राअत की जो वजारत है उसकी ब्रांच ने पहले मैंगो फेस्टिवल की सरगर्मियों के आगाज़ की तारीख का ऐलान कर दिया जो अलमख्वा गवर्नरी के मकबूल बाजार चौक में मुनक़द हो रहा है और 3 दिन तक जारी रहेगा और ये पीर से शुरू हो रहा है। अलबाहा रीजन में माहौलियात, पानी और ज़राअत की वजारत के डायरेक्टर इंजीनियर फ़हद बिन मुफ्ता अल ज़हरानी ने तस्दीक की है कि ये मेला काश्तकारों को उनकी मसनूआत ख़ास तौर पर आम की फसल की मार्केटिंग में मदद देने के लिए मुनक़द किया गया है और इनका कहना था कि इसका मकसद आम की फसल और उस इलाके की खसूसियात वाली मुख्तलिफ किस्म की जो इकसाम हैं उसको मुतारिफ करवाना है। शाह सलमान मरकज़ के तहत अफ्रीका और यमन में रज़ाकाराना तिब्बी प्रोग्राम।
سعودی عرب کے شاہ سلمان مرکز برائے امداد اور انسانی خدمات نے کینیا اور کیمرون میں 2 رضاکارانہ طبی پروگراموں کا افتتاح کیا۔ عرب نیوز کے مطابق کینیا میں امدادی ایجنسی کی میڈیکل ٹیم کے 13 رضاکار ڈاکٹروں نے نیروبی میں مریضوں کے لیے کارڈیک کیتھرائزیشن کی سرجری کی۔ سرکاری خبرسا ایجنسی ایس پی کے مطابق یہ پروگرام 22 سے 26 مئی تک جاری رہا۔ البسم انٹرنیشنل آرگنائزیشن کے تعاون سے شروع کیا گیا۔ دبئی سے تعلق رکھنے والی معروف ایئر لائن فلائی دبئی کی جانب سے سینکڑوں نئی جابز کا اعلان کر دیا گیا۔ خلیج ٹائمز کے مطابق فلائی دبئی ایک توسیع منصوبہ تیار کر رہی ہے۔ منصوبے کی بدولت اس سال ملازمت کی 1000 سے زیادہ اسامیاں پیدا ہوں گی۔ ایئر لائن اس وقت مشرق وسطی، افریقہ، یورپ اور ایشیا میں 110 سے زیادہ مقامات کے لیے فلائٹس چلاتی ہے۔ نئے منصوبے کے تحت کیبن کریو ممبران سے لے کر پائلٹ اور انجینئرز تک مختلف کردار ادا کرنے کے لیے باصلاحیت پیشہ ور افراد تلاش کرے گی، جنہیں پرکشش سیلری پیکیجز جو ہے وہ آفر کیے جا رہے ہیں، اور اس کے علاوہ جس میں کیبن کریو ہے اور بھی بہت سے جو دوسرے پیشے ہیں وہ بھی جاری ہیں۔ مصنوعی ذہانت کا استعمال کرتے ہوئے سائنسدانوں کی ایک ٹیم نے نئی اینٹی بائیوٹکس دریافت کی ہیں جو ہسپتال میں مہلک جو سپر بگز ہیں اس کو مارنے کے لیے استعمال کی جا سکتی ہیں۔ نیچر کیمیکل بایولوجی جریدے میں جمعرات کو شائع ہونے والی ایک نئی تحقیق کے مطابق میک ماسٹر یونیورسٹی اور میساچوسٹس انسٹی ٹیوٹ آف ٹیکنالوجی کی ایک جو ٹیم ہے اس نے سپر بگ کے لیے اینٹی بائیوٹک دریافت کی ہیں، جسے عالمی ادارہ صحت نے پیتھوجینز کے درمیان سنگین خطرہ قرار دیا ہے، اور جو WHO کو جو ہے اس کے مطابق بیکٹیریا علاج کے خلاف مزاحم بننے کے نئے طریقے تلاش کرنے کی اندرونی صلاحیت رکھتے ہیں۔ اس سال سعودی عرب میں جو ہے اپریل کی تعداد میں جو ہے آذربائیجان سے آنے والوں کی تعداد میں پچھلے سال کی اسی مدت کے مقابلے میں 3 گنا اضافہ ہو گیا۔ سعودی عرب اپریل 2023 میں آذربائیجان کے لیے پروازوں کی تعداد کے لحاظ سے ٹاپ 5 مارکیٹوں میں اپنا مقام رکھتا ہے۔ 2023 کے پہلے 4 مہینوں کے اندازے کے مطابق آذربائیجان آنے والے ٹورسٹ کی تعداد کے لحاظ سے سعودی عرب 10ویں نمبر پر ہے۔ آذربائیجان کی ٹورزم اتھارٹی کے مطابق مشرق وسطی کے ممالک میں ہدف کی منڈیوں میں سعودی عرب، UAE اور قطر کی مارکیٹیں سب سے آگے ہیں۔ سعودی ایئر لائن اور فلائناس باکو اور ریاض کے درمیان ڈائریکٹ فلائٹ جو ہے وہ چلاتی ہے۔ مدینہ منورہ میں الیکٹرک بسیں چل پڑی۔ مدینہ کے امیر نے شہر جو ہے نبوی میں الیکٹرانک بسز جو ہے اس کی سروس کا افتتاح کیا تھا۔ مدینہ منورہ اور مدینہ ریجن ڈیولپمنٹ اتھارٹی کے چیئرمین نے الیکٹرک بس سروسز کا افتتاح کیا تھا، جو کہ پبلک ٹرانسپورٹ کے ماحول دوست طریقوں کے جدید ماڈل میں سے ایک ہے۔ افتتاحی تقریب اور ٹرانسپورٹ اور لاجسٹک سروسز جو ہیں وہ تمام لوگ موجود تھے۔ یہ ان تجربات منصوبوں میں سے ایک ہے جو کہ MDA اور علاقے کی میونسپلٹی اس کے پارٹنرشپ سے لاگو کیا گیا تھا، اور اس کے علاوہ TGA ماحول دوست ذرائع نقل و حمل کی جدید ٹیکنالوجی کو لاگو کرنے کے لیے کام کر رہا ہے۔ الیکٹرانک بس کو اس کی اعلیٰ آپریشنل کارکردگی کی وجہ سے ممتاز سمجھا جاتا ہے۔ ایک مخصوص ٹریک کے ذریعے ایک ہی چارج پر 250 کلومیٹر کا فاصلہ طے کر سکتی ہے۔ جان پر کھیل کر سمندر میں ڈوبتے باپ اور بچوں کو بچانے والا سعودی ہیرو قرار۔ سعودی عرب میں سماجی ذرائع ابلاغ پر ایک نوجوان کی بہادری کی دھوم مچی ہے، جس نے مشرقی سعودی عرب کے جبیل صنعتی شہر میں اپنی جان کی پرواہ کیے بغیر ایک باپ اور 3 بچوں کو سمندر میں ڈوبنے سے بچا لیا۔ نوجوان سالم الشبری نے ڈوبتے باپ اور بچوں کو بچانے کے لیے خود سمندر کے گہرے گڑھے میں چھلانگ لگا دی، اپنی جان کو خطرے میں ڈال دیا، جس کے لیے سوشل میڈیا پر ان کے لیے ستائشی ہیش ٹیگ چلائے گئے اور انہیں ہیرو قرار دیا گیا۔ سالم نے العربیہ سے بات کرتے ہوئے کہا، یہ محض اتفاق تھا۔ اس روز وہ اپنے خاندان کے ساتھ سمندر کے کنارے والد کے خاندان اور اس کے بچوں کے ساتھ موجود تھے، جب انہوں نے دیکھا کہ سمندر میں ایک شخص اور بچے ایک گڑھے میں جا گرے اور وہ مدد کے لیے پکار رہے تھے۔ تفصیلات کے مطابق سیر کے لیے آئے خاندان کے سربراہ اور بچے نے تیراکی کے لیے سمندر میں اترے تھے اور وہ ساحل سے زیادہ دور نہیں گئے تھے جب کچھ لمحے بعد ہی وہ سمندر میں گہرے گڑھے میں جا گرے۔ باپ نے بچوں کو بچانے کی کوشش کی لیکن بے سود رہی۔ اسی دوران سالم نے ایک بچے کو چیختے اور مدد کے لیے پکارتے سنا، اور اس وقت میں نے کچھ نہیں سوچا، سمندر میں کود گیا، باپ کو پکڑنے میں کامیاب ہو گیا، بچے کو جو وہ اس سے چمٹے ہوئے تھے۔ سالم نے کہا کہ کوشش کرتے کرتے آخر جب وہ گڑھے کے کنارے تک پہنچے تو شدید تھک چکے تھے۔ انہوں نے کہا، میں اس مقام پر رک گیا مگر ایک بچہ ابھی تک مجھ سے چمٹا ہوا تھا، اور اس بات نے مجھے مزید تیرنے کے لیے ہمت دی اور میں نے پوری طاقت لگا کر انہیں باہر نکالا۔ اور جو ہے دوسری طرف سعودی عرب کا میڈیا ہے، سوشل میڈیا، وہ اس کو ہیرو قرار دے رہے ہیں۔ سالم نے بتایا کہ حادثے میں محفوظ رہنے والے خاندان نے ان کا بے حد شکریہ ادا کیا ہے اور ان کے اعزاز میں ایک محفل کا انعقاد بھی کیا ہے۔ جائے وقوع پر موجود لوگوں نے بارڈر فورس اور ہلال احمر کو اطلاع دی اور متعلقہ حکام نے ریسکیو آپریشن کر کے تمام لوگوں کو محفوظ کیا۔ یہ تھا ہمارا اب تک کا نیوز بلیٹن۔ آپ مزید اور اہم خبروں کے لیے ہمارا جو ہے وہ شام 6 بجے کا نیوز بلیٹن دیکھ سکتے ہیں۔
اس کے ساتھ ہم آپ سے اجازت چاہیں گے. ویڈیو کو لائک اور شیئر کرنا مت بھولیے گا. آپ کے قیمتی وقت کا شکریہ. اپنا خیال رکھیے گا. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.